नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिय मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा रअयतुमूहु फसूमू व इज़ा रअयतुमूहु फ़अफ़्तिरू फ़इन गुम्मा अलैकुम फ़क़्दुरू लह। आज मैं आपको चाँद के कुछ मसाइल बताऊंगा, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का महीना करीब आ रहा है। रमज़ानुल मुबारक के मसाइल कुछ आपको आगाह करने हैं। सबसे पहले मैंने ये मुनासिब समझा कि आपको चाँद के कुछ मसाइल बताऊं। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। आपके कमेंट करने से और लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है। और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के के मुशरिकीन ने सवाल किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ुद जवाब दिया, यसअलूनका अनिल अहिल्ला, तुझसे पूछते हैं नए चाँद का हाल। ए पैगंबर कह दे उनको ये औकात मुकर्रर हैं लोगों के लिए और हज के लिए। मुसलमानों पर ये काम यानी चाँद देखना फ़र्ज़ किफ़ाया है, इसलिए शाबान और रमज़ान की 29 तारीख को गुरूब आफ्ताब के वक़्त चाँद देखने की कोशिश की जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद चाँद देखने का एहतमाम फरमाया करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के आखिर में शाबान के दिनों की गिनती फरमाया करते थे, यानी दिनों को गिनते थे, शुमार करते थे। इसलिए हम मुसलमानों पर चाँद की तारीख़ को याद करना फ़र्ज़ किफ़ाया है। अगर हम सब मुसलमान भूल जाएं तो सब के सब मुसलमान गुनहगार हो जाएंगे। तो कुछ मुसलमान अगर चाँद की तारीख़ को याद कर लें तो सब के ऊपर ज़िम्मा उतर जाएगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाँद देख कर रोज़ा रखो, चाँद देख कर इफ्तार करो, और अगर चाँद आपको नज़र ना आए फ़इन गुम्मा, अगर चाँद आपको नज़र ना आए, मतलब ये है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ये पता चलता है कि चाँद उफ़ुक़ पर मौजूद होता है, लेकिन कभी मौसम के वजह से नज़र नहीं आता, कभी बादलों की वजह से नज़र नहीं आता। तो हमको ये हुक्म है कि चाँद देख कर रोज़ा रखें और चाँद देख कर इफ्तार करें। तो अगर आपको चाँद नज़र ना आए तो हुजूर फरमाते हैं तो फ़क़्दुरू लह, तो आप अंदाज़ा लगाएं, यानी आप 30 तारीख़ों को पूरा करें। अगर शाबान है तो शाबान की 30 तारीख़ को पूरा करें। अगर रमज़ान है, रमज़ान में आपको चाँद नज़र नहीं आ रहा तो रमज़ान की भी 30 तारीख़ को पूरा करें, 30 रोज़े रखें। तो चाँद देखना हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हम सिर्फ ज़ुल्हिज्जा का चाँद देखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा रमज़ान का देखते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मुहर्रम की तारीख़ को याद करते हैं। ऐसा नहीं, मुसलमानों को चाँद की तारीख़ को याद करना ज़रूरी है। चाँद को अरबी में हिलाल भी कहते हैं, जैसे कुरान में ज़िक्र है यसअलूनका अनिल अहिल्ला। चाँद को अरबी में कमर भी कहते हैं, चाँद को अरबी में बदर भी कहते हैं। जब नया चाँद हो तो पहली और दूसरी और तीसरी तारीख़ तक चाँद को अरबी में हिलाल कहा जाता है, यानी नए चाँद को अरबी में हिलाल कहते हैं। और उसके बाद 4 तारीख़ से लेकर 12 तारीख़ तक चाँद को अरबी में कमर कहते हैं। 13वीं और 14वीं और 15वीं तारीख़ के चाँद को अरबी में बदर कहते हैं। बहरहाल ये तो हो गए चाँद के नाम, कमर हो गया, हिलाल हो गया, बदर हो गया। तो हम मुसलमान जब नया चाँद देखें तो नए चाँद देखने के वक़्त हम मुसलमान वो दुआ पढ़ें जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखाई है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद को देखकर ये दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यम्नि वल ईमान वस्सलामति वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्लाह। ए अल्लाह, इस चाँद को हम पर बरकतों और ईमान के साथ तुलू फरमा और हर शर से, हर गुनाह से सलामती के साथ तुलू फरमा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद को देखकर ये फरमाया, ए चाँद,
تیرا اور میرا رب ایک اللہ ہے، یعنی دنیا والے تیری عبادت کرتے ہیں، تو اللہ کی عبادت کرتا ہے، ہم بھی اسی اللہ کی عبادت کرتے ہیں جس نے آپ کو پیدا کیا ہے اور مجھے بھی پیدا کیا ہے۔ کچھ لوگ کچھ مہینوں کو نحوست سمجھتے ہیں، تو شریعت کے اعتبار سے کوئی مہینہ نحوست والا نہیں ہے۔ آپ جس مہینے میں چاہیں جو بھی عبادت کریں، شادی کریں، جو بھی آپ شرعی تقریبات کریں، تو اس میں کوئی منع اور قباحت نہیں ہے۔ اب چلتے ہیں چاند کی مسائل کی طرف۔ اگر آسمان پر گرد اور غبار ہوں یعنی بادل ہو تو چاند نظر نہ آئے، تو اسی وقت میں اگر ایک مسلمان چاند دیکھے جو شریف اور نیک آدمی ہو، متقی اور پرہیزگار ہو، ایسا مسلمان اگر مرد ہو یا عورت ہو تو رمضان کے چاند کی گواہی دے تو اس کی گواہی کو قبول کیا جائے گا اور رمضان المبارک کے روزے رکھے جائیں گے۔ اسی طرح اگر عید الفطر کا چاند ہو تو ایک مسلمان اگر گواہی دے تو اس کی گواہی کو قبول نہ کیا جائے گا۔ اگر دو مسلمان نیک صالح ہوں، وہ اگر گواہی دیں تو ان کی گواہی کو قبول کیا جائے گا۔ یا دو مسلمان مرد ہوں یا ایک مرد یا دو عورتیں ہوں تو ان کی گواہی کو قبول کیا جائے گا۔ اگر ایک بھی مرد نہ ہو تو 4 عورتیں ہوں تو ان کی گواہی کو قبول نہ کیا جائے گا۔ جو آدمی شریعت کا پابند نہیں، یعنی صوم اور صلات کا پابند نہیں، نماز کا پابند نہیں، روزے کا پابند نہیں، ایسا شخص اگر چاند کی گواہی دے تو چاہے کتنے بھی قسمیں کھائے تو ان کی گواہی قبول نہ کی جائے گی۔ اگر ایسے 4 آدمی بھی ہوں جو چاند کی گواہی دے تو ان کی گواہی کو قبول نہ کیا جائے گا۔ ماہ ہلال نیا چاند دوربین سے دیکھنا کیسا ہے؟ دوربین جو ہے ایک محض نگاہ کو بڑھانے والا ایک آلہ ہے، جیسا کہ اینک اور چشمہ ہوتا ہے، اس سے دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، تو دوربین سے چاند دیکھنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر دوربین ایسی ہو جو چاند کو افق کے پیچھے ہونے کے باوجود ہمیں دکھائی دے تو ایسی دوربین سے دیکھنا جائز نہیں، کیونکہ چاند اور سورج ہمیشہ افق پر رہتے ہیں، موجود ہوتے ہیں، لیکن موسم کے اعتبار سے کبھی نظر آتے ہیں، کبھی نظر نہیں آتے، تو ایسی دوربین جو افق کے پیچھے ہونے کے باوجود ہمیں دکھائی دے تو ایسی دوربین سے چاند کو دیکھنا جائز نہیں۔ لہٰذا دوربین سے اگر دیکھا جائے تو اس سے کوئی حرج نہیں ہے۔ جو ہمارے ہاں ایک بات مشہور ہے، جس دن رجب کی 4 تاریخ ہوگی اسی دن رمضان المبارک کا پہلا دن ہوگا، یعنی اگر رجب کی 4 تاریخ جمعے کو ہے تو رمضان جمعے کو آئے گا، تو یہ بات غلط ہے۔ اور دوسری بات ہمارے ہاں یہ مشہور ہوتی ہے، تو کبھی چاند بڑا ہوتا ہے، کبھی چاند چھوٹا ہوتا ہے، تو کچھ لوگ چاند دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ آج تو چاند بڑا نظر آ رہا ہے، دوسری تاریخ کا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قرب میں لوگ چاند کو دیکھ کر یہ کہیں گے کہ آج تو دوسری تاریخ کا چاند ہے، تو ایسا کرنا غیر مسلموں کی رسم اور رواج ہے، مسلمانوں کو اس سے بچا جائے۔ اگر آسمان بالکل صاف ہو تو 2-4 آدمیوں کی گواہی سے چاند کی گواہی کو قبول نہ کیا جائے گا، چاہے وہ رمضان کا چاند ہو، چاہے وہ عید الفطر کا چاند ہو۔ ہاں البتہ اگر اتنی کثرت سے لوگ گواہی دیں کہ آپ یہ سمجھیں کہ ان کی گواہی جھوٹی نہیں ہو سکتی تو پھر ان کی گواہی کا اعتبار کیا جائے گا۔ اگر ایسے شخص نے رمضان المبارک کا چاند دیکھا جو شریعت کا پابند نہیں تھا تو ایسے شخص کی گواہی کا تو اعتبار نہیں۔ شہر والے ان کی گواہی کو لے کر روزہ تو نہیں رکھیں گے، لیکن اس شخص کو روزہ رکھنا لازمی ہے۔ اگر اس شخص نے 30 روزے رکھے پھر بھی عید الفطر کا چاند نظر نہیں آ رہا تو اگلا روزہ بھی ان کو رکھنا پڑے گا اور مسلمانوں کے ساتھ ان کو عید کرنا پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دینی مسائل سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔